अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स चल रही हैं, ख़ास तौर पे इमरान खान साहब के हवाले से, जो कि आपने देखा कि उनकी जो मुलाकात हुई है सहाफ़ियों के साथ, उसमें उन्होंने मुख़्तलिफ़ और बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें की। उसके बाद ज़रा तज़िया करते हैं कि वो क्या सोच रहे हैं, उनका इस वक़्त थॉट प्रोसेस जो है, वो किस तरह का चल रहा है। क्योंकि उन्होंने 5-6 चीज़ें तो ऐसी कही हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है इस वक़्त, उसकी डिटेल में जाते हैं अभी थोड़ी देर तक। लेकिन एक उसमें जो मुझे जिसने बड़ी बॉदर किया है, वो ये है कि एक डीएसपी साहब हैं, कोई ताहिर शाह साहब, उन्होंने उनके साथ बदतमीज़ी की है। अब ये जो हमारे यहाँ एक सिलसिला चल निकला है कि कोई भी शख्स जो है, उसकी इज़्ज़त जो है, वो अब काबिल दस्तदराज़ी जुर्म जो है वो बन चुकी हुई है। और उसमें ख़ास तौर पे इस तरह के जो पुलिस वाले हैं, वो अगर उनके ज़रिए ये काम करवाया जाएगा तो ये बहुत ही, मैं समझता हूँ, बहुत ही भयानक किस्म की सूरत-ए-हाल बन सकती है। साथ ही साथ हम देख रहे हैं कि जो इमरान खान साहब की कैंपेन है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलरशिप के लिए, उसपे हुकूमत जो है उसकी दौड़ें लगी हुई हैं और वो बहुत ही ज़्यादा पैनिक नज़र आ रही है। वो क्यों पैनिक नज़र आ रही है, इसका भी ज़रा तज़किरा करेंगे। साथ ही साथ हुकूमत जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स की तरफ भी बढ़ रही है, आपको मालूम है। जजेस के हवाले से भी, और फिर तौहीन अदालत का जो कानून है, उसको बदलना चाहते हैं। जो फॉर्म 47 के फॉर्म 45 के जो वज़ीर-ए-आज़म हैं, वो इस वक़्त पहुँचे हुए हैं क्वेटा, और उनके साथ पूरी उनकी कैबिनेट के जो इम्पोर्टेंट मेंबर्स हैं वो भी पहुंचे हुए हैं। वो क्या कर रहे हैं वहाँ पे, उनके जाने का मकसद क्या है, क्या इसका कुछ फ़र्क पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? साथ ही साथ प्राइवेटाइज़ेशन के भी बारे में बात करेंगे थोड़ी-सी, अगर टाइम मिला तो। लेकिन इस तमाम सूरत-ए-हाल के ऊपर जायज़ा जो लेना है, वो हमने लेना है जनाब करामतुल्लाह गौरी साहब के साथ। उनसे गुफ्तगू करेंगे और उनसे पूछेंगे कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं। हियर कम्स करामतुल्लाह गौरी साहब। अस्सलाम वालेकुम गौरी साहब। वालेकुम अस्सलाम कसाना साहब, आप खैरियत से हैं आप? जी, अल्लाह का शुक्र है। आज आप हमारे साबिक शहर में मौजूद हैं। माशाअल्लाह आप जी, न्यूयॉर्क में हैं। मैं उस शहर में हूँ जहाँ मैंने अपनी सिफारती ज़िंदगी का आगाज़ किया था। आगाज़ किया था, और आपने न्यूयॉर्क के कॉन्सुलेट से आपने वाइस कॉन्सल के तौर पर आपने आगाज़ किया, और वो आगाज़ जो है, वो आज तक अल्लाह के फ़ज़ल से आप पाकिस्तान को सर्व कर रहे हैं। रिटायरमेंट के बाद भी आप पाकिस्तान को सर्व कर रहे हैं, तो जो कि बहुत ही अच्छी बात है। आप सफ़ीर पाकिस्तान सिर्फ़ उस वक़्त तक नहीं थे जब तक आप रिटायर नहीं हुए थे। आज भी आप सफ़ीर पाकिस्तान हैं माशाअल्लाह, और एंड वी आर प्राउड ऑफ यू। अल्लाह का करम है कसाना साहब, अल्लाह का करम है कि उसने मुझे इस हाल में रखा है कि मैं अपने कौम की खिदमत कर सकूँ, उनके ज़हन की आबियारी कर सकूँ। देखिए, हुँ, सही बात। ज़हन की आबियारी बहुत ज़रूरी है, इसलिए एब्सोल्यूटली। कि वो आपने यूनाइटेड नेशंस का जो चार्टर है वो पढ़ा है चार्टर। ना। जी हाँ, उसमें जी। लिखा है कि सिंस वॉर्स टेक प्लेस इन द माइंड्स ऑफ मैन, हाँ, तो ये जो दिमागों में जो जो फिक्र पैदा होती है, वो अगर मुस्बत हो तो तामीरी हो जाती है, अगर मनफी हो तो तखरीबी हो जाती है। अभी आप एब्सोल्यूटली। उस डीएसपी का हवाला दे रहे थे जिसने जी इमरान हाँ, खान से बदतमीजी की है। जी हाँ। मेरा तजुर्बा कसाना साहब पुलिस वालों और फौजियों के मुतालिक कुछ मुतज़ाद सा है, मिला जुला सा है। मेरे अपने बहनोई पुलिस में थे, वो एसपी के रैंक पे रिटायर हुए। जी, मैंने फौजियों को भी बहुत बरता है, और मैं बिला खौफ तरदीद कह सकता हूँ कि मैंने अगर अपनी ज़िंदगी में कोई शरीफ फौजी देखा है तो सिवाय जनरल मूसा के और मैंने कोई नहीं देखा। जनरल मूसा से मेरा जो उस वक्त राब्ता हुआ जब मैं सफ़ीर होके 1988 में जा रहा था अलजायर। उस वक्त वो गवर्नर थे बलूचिस्तान के। तो मैंने उनको इंतहाई खलीक और शरीफ नफ्स इंसान पाया। पुलिस वालों के मुतालिक तो ज़ाहिर है कि हमारे वैसे भी ख़यालात दुरुस्त नहीं हैं, इसलिए कि हमारी पुलिस की रिवायत ये रही है कि उन्होंने अपना अंदाज़ मनो-अन वही रखा है जो अंग्रेज़ में था। फ़रंगी राज के ज़माने में था। और आपको याद होगा कि फ़रंगी राज के ज़माने में एक वो अंग्रेज़ पैदा हुआ था यहाँ, आगरे में उसकी पैदाइश हुई थी, जिसने वो एनिमल फार्म्स जैसी हाँ, हाँ। किताबें लिखी। और 1984 जो उसकी मार्कत उलारा किताब है,
जॉर्ज ऑरवेल। जी, जॉर्ज ऑरवेल। जॉर्ज ऑरवेल। जॉर्ज ऑरवेल एक पुलिस वाले का बेटा था, और उसने बरतानवी पुलिस में जो रऊनत, जो फिरौनियत देखी थी, तो वो बचपन से बागी हो गया था। उसी बगावत का असर था कि उसने 1930 के अशरे में जो स्पेन में सिविल वॉर हुई थी, उसमें वो शरीक हुआ था, और वो रिपब्लिकन्स की जानिब से लड़ा भी था। और फिर उसकी किताब, उसने अपनी किताब में जो जुमले कुछ लिखे हैं वो तो तारीखी हो गए हैं। जबरदस्त किताबें हैं उसकी, ये कि हाँ हाँ, इसमें सम पीपल आर मोर इक्वल देन अदर्स। तो हमारे यहाँ ये जो बात शुरू हुई थी ताहिर शाह से, जो स्टूडेंट पुलिस है जिसने इमरान के साथ बदतमीजी की, तो कसाना साहब रोना ये है, और मैं बार बार इस बात को दोहराता हूँ, और मुझे अक्सर अपने जुमले भी कहे हुए बुरे लगते हैं, लेकिन क्या किया जाए, मजबूरी है। और हमारा जागीरदारी निज़ाम, जागीरदारी कल्चर असल में हमारी तमाम खराबियों की जड़ है, इसलिए कि जागीरदारी कल्चर में मुखालफत बर्दाश्त नहीं होती, और माइंडसेट ही डिफरेंट है, माइंडसेट ही बिल्कुल डिफरेंट। मुखालिफ को दुश्मन समझा जाता है। वहां तसव्वुर यह है कि जागीरदार खुदा का अवतार है, इस जमीन पर खुदा का अवतार है, और उसके मुंह से निकला हुआ हर लफ्ज हर्फ आखिर है, जिससे इनकार नहीं किया जा सकता, बल्कि उसको मनो अन बजा लाना जरूरी है। ये जो ताहिर शाह जैसे पुलिस वाले हैं, ये इमरान खान को उसी ऐनक से देखते हैं जिस तरह से हमारे फौज के वो यजीदी जर्नैल जो पाकिस्तान पर काबिज है। और मैं बिला खौफ तरदीद ये कहता हूँ कि ये टोला जो इस वक्त फौज की क़यादत पर अपने पंजे गाड़े हुए है, इसकी सिफात तमाम तर यजीदी है, तमाम तर फिरौनी है, और ये जो कुछ भी कर रहे हैं उसका लुबाब ये है कि इन्होंने अपनी तारीख से कोई सबक नहीं लिया। अपनी तारीख, देखिए आज वही तारीख हम दोहरा रहे हैं बदकिस्मती से, जो हमने 1970 और 71 में बांग्लादेश, मशरक़ी पाकिस्तान में दोहराई थी, और जिसका नतीजा पाकिस्तान के टूट जाने पर मुंतज हुआ। ठीक है, लेकिन इन लोगों को होश नहीं आता। मैं अभी 3-4 दिन पहले डॉन में एक मजमून पढ़ रहा था जो तारिक खोसा साहब ने लिखा है। तारिक खोसा उन पुलिस अफसरों में शुमार होते हैं जिनके मुताल्लिक उनके दुश्मन भी ये कहते हैं कि वो इंतहाई दियानतदार और रास्तगो इंसान थे। उन्होंने जो बलूचिस्तान पर अपना कॉलम लिखा है डॉन के लिए 24 अगस्त को, वो पढ़ने वाला है और वो चश्म कुशा है, इसलिए कि उसमें उन्होंने हुक्मरान तबके को मुतनब्बे किया है कि देखो बलूचिस्तान के हालात जिस नहज पर जा रहे हैं उससे तुम्हारे यहाँ ख़तरे की घंटियाँ बज जानी चाहिए, इसलिए कि बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी की दागबेल किस तरह पड़ी थी, इस तरह पड़ी थी कि एक मेडिकल डॉक्टर, मेरे ख्याल से अल्लाह नज़र उसका नाम था, मेडिकल डॉक्टर जो बोलान मेडिकल कॉलेज से ग्रेजुएट था, बल्कि गोल्ड मेडलिस्ट था, उसके भाई को अगवा कर लिया गया था, वो लापता हो गया था, और उसके बाद उसकी लाश ख़ानदान वालों को मिली। इसी तरह से आज जो हम बलूचिस्तान की तहरीक में सबसे ज़्यादा जिस फ़ाल शख्स को देख रहे हैं, फ़र्द को देख रहे हैं, वो एक खातून है, और डॉक्टर वो भी मेडिकल डॉक्टर है, महरंग बलोच, डॉक्टर महरंग, और उसके बाप को भी लापता कर दिया गया था, जिसके बाद उनकी भी लाश बरामद हुई। तो हम
یہ جو اپنی تاریخ کو بار بار دہرا رہے ہیں لیکن اپنی غلطیوں سے سیکھنے کے لیے تیار نہیں ہے. لیکن جو صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں آج، میں نے جس طرح شروع میں عرض کیا کہ عمران خان صاحب نے جو صحافیوں سے بات کی ہے، ایک تو میں اس سے پہلے آپ کو یہ بتاؤں، غوری صاحب کے 2-3 دن پہلے ہم نے یہ خبر بریک کی تھی کہ عمران خان صاحب کے ساتھ بہت ہی بدسلوکی کی جا رہی ہے ان کے سیل میں، ان کے جی اوپر جی بہت زیادہ سختی کی جا رہی ہے، ان کو جی. سولیٹری کنفائنمنٹ جو ہے وہ اس میں ڈال دیا گیا ہے، وہ کسی کے ساتھ بات نہیں کر سکتے ہیں، کوئی چیز نہیں ان کو اگر چاہیے ہوتی ہے تو ان کو نہیں ملتی ہے. ان کے پھر آپ یہ بیٹوں سے دیکھیں بھی کہ بات نہیں کروائی جا رہی، ٹیلی فون پر جی ان جی کو یہ بھی اجازت نہیں ہے کہ اپنے بیٹوں سے بات کر سکے. جی، ایز اے میٹر آف فیکٹ آج انہوں نے 4 چیزوں کا مطالبہ کیا ہے، جس میں پہلی جو ہے کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ میرے بچوں کے ساتھ میری بات کروائی جائے. اب یہ ایک بیسک نیسیسٹی ہے کسی بھی انسان کی، اور یہ ہونی چاہیے، اور یہ جیل مینول کے اندر یہ لکھا ہوا ہوتا ہے. دوسرا انہوں نے کیا مانگا ہے؟ دوسرا وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے کتابیں دے دیں، اور یہ کتابیں بھی نہیں دیتے. تیسرا انہوں نے یہ کہا کہ مجھے صرف 15 منٹ کے لیے ڈمبیلز دے دیں تاکہ میں تھوڑی سی اپنی ایکسرسائز کر سکوں، وہ بھی نہیں دیتے. چوتھا جی انہوں نے یہ کہا ہے کہ مجھے جو جمعرات والے دن لوگوں نے ملنا ہوتا ہے، جس لسٹ کو میں اپروو کرتا ہوں، اس لسٹ میں جو لوگ ہوتے ہیں وہ ان کو ملنے نہیں دیتے، کسی اور کو بھیج دیتے ہیں. اب میں نے ان کے ساتھ مائنڈ میک اپ کیا ہوا ہوتا ہے کہ میں نے ان کے ساتھ یہ بات کرنی ہے، میں نے ان کو یہ کہنا ہے. اب وہ جب جاتے ہیں تو لوگ دوسرے پہنچے ہوئے ہوتے ہیں. جی ایک تو یہ صورتحال چل رہی ہے. دوسرا غوری صاحب جو اس میں انہوں نے جو باتیں کی ہیں وہ بڑی انپورٹنٹ باتیں کی ہیں. ایک تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ میں نے بلوچستان کے حوالے سے انہوں نے بڑی صاف طور پہ بات کی ہے کہ ان کا حل جو ہے وہ لوگوں کے ساتھ مذاکرات میں ہے، ان کے ساتھ ملٹری ایکشن کے ساتھ نہیں ہے. پھر انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو حکومت ہے یہ قرض لے رہی ہے، یہ اپنا بیڑا گرک کر رہی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ سپٹمبر 8 کا جو جلسہ ہے وہ کسی صورت میں کینسل نہیں ہوگا. اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ جو لوگ پی ٹی آئی کے جن کو نظر بند کیا گیا ہوا تھا، یا جو لوگ زیر زمین چلے گئے ہوئے تھے، انہوں نے کہا کہ میں نے ان کو نہیں کہا کہ وہ باہر آئیں، کیونکہ اس وقت آنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ آگے پکڑے جائیں گے اور معاملہ جو ہے وہ خراب ہو جائیں گے. اچھا، جی ٹی ٹی پی کے حوالے سے انہوں نے دیکھیں کتنی انپورٹنٹ بات کی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ افغانستان کے ساتھ بات کیے بغیر ٹی ٹی پی کا حل ہم نہیں نکال سکتے. اور ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں ان کے جانے کے بعد انہوں نے کہا کہ 4 حلقے کھلیں گے اور یہ حکومت جو ہے یہ دھرام سے نیچے گر جائے گی. اور جی بائی دا وے یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ آج الیکشن کمیشن کی کرٹسی سے ایک اور سیٹ جو ہے وہ پی ٹی آئی کی چھین لی گئی ہے، جو کہ ورک صاحب ہیں گجرانوالہ کے، ان کی سیٹ جو ہے اس میں 12,000 جو ہے ریجیکٹڈ ووٹ ڈال کے ان کو ہروا دیا گیا ہے، اور وہ بھی سیٹ جو ہے وہ چھین لی گئی ہے. تو یہ جو صورتحال ہے اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ کسانہ صاحب، مجھے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ یہ لوگ جو ہمارے حکمرانی پر قابض ہیں، قابض کا لفظ میں استعمال کرتا ہوں، قابض ہیں، یہ بالکل اندھے اور عقل سے پیدل ہو چکے ہیں. بے بصیرت لوگوں کا جو انداز ہوتا ہے نا، وہ طارق کھوسا نے اپنے مضمون میں، اپنے کالم میں یہ لکھا ہے کہ یہ جو ہمارے حکمراں ہیں، یہ ہر چیز کو دے آر لوکنگ ایٹ اٹ تھرو دا بیرل آف اے گن. تو یہ ان کا جو ٹنل ویژن ہے، جو سرنگ انہوں نے اپنے دماغ پر حاوی کر دی ہے، اس میں ان کو صرف یہ نظر آتا ہے کہ عمران خان ان کا ہدف ہے، اور اگر عمران خان کو یہ راستے سے ہٹا دیں گے، اس کو ختم کر دیں گے، نعوذ باللہ، خدا نخواستہ، تو ان کے لیے پھر ہر ہر روز راستہ آسان. روز عید ہوگا اور ہر شب برات ہوگی. اس کے ساتھ ہو یہ رہا ہے، دیکھیے، یہ ملک کی معیشت کو جس طرح سے تباہ کر رہے ہیں، اور جس طرح سے وہ جو کہتے ہیں نا انگریزی میں کہ فیملی سلور کو بیچنے کا جو وقت آ جائے، تو وہ پاکستان پر اب وہ وقت آ گیا ہے. آج ہی میں پڑھ رہا تھا کہ پرائیویٹائزیشن پی آئی اے کی جی ہاں. نجکاری 1 اکتوبر تک سینٹ کو بتایا گیا ہے کہ وہ مکمل کر لی جائے گی. اور بائی دا وے غوری صاحب، اس کی جو پرائیویٹائزیشن ہے، اس کا جو پروسیس ہے، اس کے اوپر ایک ہمارے جرنلسٹ ہیں عامر سعید عباسی صاحب، وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کی جو پروسیسنگ ہے اس کے اوپر صرف ابھی کھانے وانے کے چکر میں 2 ارب روپیہ خرچ ہو چکا ہوا ہے. اور جو بھی شخص، جو بھی کمپنی پی آئی اے کو خریدے گی، پہلے سال اس کو 80 ارب روپے جو ہیں وہ خرچنے پڑیں گے. آپ ذرا اندازہ لگا لیں تو جی کون خریدے گا اس کو؟ خرچ. لیکن کسانہ صاحب، ایک اور بہت ہی جو عام بات ہے اور جو فکر انگیز بات ہے، وہ یہ کہ جن 8 کمپنیوں کے حوالے دیے گئے ہیں، ان کے نام بتائے گئے ہیں سینٹ کو کہ یہ کمپنیاں شارٹ لسٹ کی گئی ہیں،
وہ تو لگتا ہے کہ ساری یہ پاکستان کے جو کرپٹ اشرافیہ ہے ان میں بندر بانٹ ہونے والی ہے. ہاں ایسے ہی ہوتا یہ کمپنیاں زیادہ تر انہی لوگوں کی ہیں. مثال کے طور پر ایئر بلو اس فہرست میں شامل ہے جو جی جی شاہد خاقان عباسی کی کمپنی ہے. اور اسی طرح کے دوسری کمپنیاں ہیں. کوئی بین الاقوامی ساکھ کی کمپنی اس فہرست میں شامل نہیں ہے جس کو شارٹ لسٹ کیا گیا ہے پی آئی اے کی نیلامی کے لیے. اب آپ سوچئے کہ یہ اتنے بے بہرا ہیں عقل سے اور بصیرت سے لوگ کہ ان کو یہ نظر نہیں آ رہا کہ یہ پاکستان کو کس سمت میں لیے جا رہے ہیں. اس سے نتیجہ یہ اخذ کرنا پڑتا ہے کہ انہیں صرف اپنی ذات سے دلچسپی ہے. یہ تو پاکستان کو نیلامی پہ لگا کر اور اس کا پیسہ بٹور کے بھاگ جائیں گے. باقی 24 کروڑ عوام وہ دیکھتی رہ جائے گی. وہ پھر بلکتے رہ جائیں گے. وہ دیکھتے رہ جائیں گے کہ وہ ملک جو اللہ کے نام پر بنایا گیا تھا, جس کے لیے لاکھوں جانوں کی قربانیاں دی گئی تھی, اس کا کیا حسرت ناک انجام ہوا ہے. اور جانوں کے ساتھ ساتھ عصمتوں کی قربانی بھی دی گئی تھی. جی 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 دیکھیں, یہ بھی کوئی میں چھوٹی بات نہیں ہے. کل ہی ایک کسی جگہ تقریب میں بات کر رہا تھا تو میں نے کہا کہ نوجوانوں کی محفل تھی, تو میں نے کہا کہ بیٹو تمہارا دکھ تم یقیناً میں تمہارا دکھ سمجھ سکتا ہوں, لیکن تم اس نسل کا دکھ سمجھو, میری نسل کا, جس نے آنکھ کھولی تھی یہ نعرہ لگاتے ہوئے کہ بن کے رہے گا پاکستان, ڈٹ کے رہے گا ہندوستان, پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ. میں تو 6 برس کا تھا جب میں نے اپنے والدین کی انگلی پکڑ کر اپنے آبائی وطن کو, دلی کو خیرباد کہا تھا اور پاکستان نقل مکانی کی تھی اس امید کے ساتھ. وہ دیکھیں وہ 6 برس کے بچے کے میں کیا شعور ہوتا ہے, لیکن ماں باپ نے یہ سکھایا تھا کہ بیٹا ہم ایک بہتر مستقبل کی طرف جا رہے ہیں, ہم اس میں جا رہے ہیں جہاں قرآن اور سنت کی روشنی میں ایک جدید معاشرے کی تربیت کی جائے گی, اس کو پرورش چڑھایا جائے گا. لیکن ہم تو آج اس عمر کو پہنچنے کے بعد میں جو پاکستان کو دیکھتا ہوں تو وہ مجھے تو وہ ایسا پاکستان نظر آتا ہے جو وار لارڈس کے چنگل میں ہے. ٹھیک ہے, میں مثال کے طور پر میں 71 سے 74 تک منیلا میں رہا, فلپینس میں. وہاں 72 میں اس وقت کے صدر فرڈینینڈ مارکوس نے مارشل لا لگایا, اور مارشل لا لگانے کا سب سے بڑا سبب یہ تھا کہ وہاں پر جو بااثر طبقات تھے, جو وہاں کی اشرافیہ تھی, وہ ان سب نے اپنی پرائیویٹ آرمیز بنائی ہوئی تھی. پرائیویٹ آرمیز, وہ وار لارڈس کی طرح سے میں ان کو دیکھتا تھا کہ منیلا شہر میں جب وہ نکلتے تھے تو ان کے آگے پیچھے مسلح افراد کی گاڑیاں ہوتی تھی. تو مارکوس نے مارشل لا لگا کے سب سے پہلا جو ضرب لگائی وہ ان وار لارڈس پہ تھی. لیکن آج میں پاکستان کو دیکھتا ہوں تو مجھے وہی 1972 کا فلپینز یاد آتا ہے. لیکن ہمارے ہاں تو ستم بالائے ستم یہ ہے کہ وار لارڈس کی سرپرستی وہ کر رہے ہیں جو ملک کے محافظ اپنے آپ کو کہلاتے ہیں. اور اس بونوں کی فوج میں اگر کوئی بندہ, کوئی وہ گلیور ٹریولز جس طرح آپ نے پڑھی ہوگی, اس میں جس طرح گلیور کی طرح کا ایک بندہ اگر پیدا ہو ہی گیا ہے تو اس کے ساتھ جو ہم کر رہے ہیں وہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں. اس کا ذرا دیکھیں کہ جو چانسلرشپ کا جو معاملہ چل رہا ہے غوری صاحب, اس میں آپ دیکھیے کہ یہ لوگ جو ہیں اب یہ بجائے اس کے کہ یہ فخر کریں کہ ایک پاکستانی جو ہے, کوئی انڈین اس میں شامل نہیں ہے, کوئی دوسرا شامل نہیں ہے, ایک پاکستانی کو اگر یہ فخر کی بات ہے کہ اگر اس کو یہ عزت ملتی ہے
تو یہ اب اس کے خلاف جا کے پٹیشنیں دائر کر رہے ہیں کہ جناب یہ طالبان خان ہے، یہ اس طرح کا ہے، یہ وہ ہے، اس کے خلاف چلیں۔ مسلم لیگ نواز نے پٹیشن دائر کی ہے جس کو آکسفورڈ یونیورسٹی نے نامنظور کر دیا، مسترد کر دیا انہوں نے۔ تو یہ اتنے بے غیرت لوگ ہیں، اتنے بے شرم لوگ ہیں کہ ان کو کوئی عقل نہیں آتی کہ ان کے منہ پر جو تماچے مارے جا رہے ہیں۔ دیکھیے باہر کی دنیا جس طرح سے ان کو یہ بتا رہی ہے کہ تم پاکستانی قوم کی قیادت کے اہل نہیں ہو، اور جو قیادت کا اہل ہے اس کو تم نے حوالات میں بند کیا ہوا ہے، اس کو جیل میں ڈالا ہوا ہے۔ تو یہ اتنے پینک کیوں ہیں غوری صاحب؟ اس میں دیکھیں نا، ایک تو یہ ہے کہ مجھے وہ چیز نظر آ رہی ہے، دیکھیں جو عرفان صدیقی صاحب نے بھی ایک بات کہی ہے، انہوں نے کہا کہ جو نواز شریف صاحب ہے نا وہ پریشر کوکر کی طرح ہیں اور وہ اپنی ہوا جو ہے وہ نکالتے رہتے ہیں۔ اب یا تو ان کی ہوا جو ہے ویسے نکل گئی ہے عمران خان کی، کیونکہ ان کو یہ پتا ہے کہ اگر وہ چانسلر بن گیا، جو کہ دیکھیں جس طریقے سے وہ کیمپین وہاں پہ چل رہی ہے، اور ان کا جو بیٹا قاسم خان اس نے بھی ایک کیمپین شروع کر دی ہے، ابا فار چانسلر۔ تو اگر یہ کامیاب ہو گئی تو ان کے لیے تو ان کی تو دکانیں بند ہو جائیں گی۔ یہ دیکھیں یہ تو اپنی ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں، اور ہر کوشش میں ان کی ذات کی کمینگی جس کو میں کہتا ہوں وہ شامل ہے۔ آپ نے بالکل بجا کہا کہ بجائے اس کے کہ ان کو فخر ہونا چاہیے کہ ایک پاکستانی کو یہ اعزاز مل رہا ہے کہ وہ آکسفورڈ یونیورسٹی جیسی درسگاہ کا چانسلر ہو جائے، لیکن ان کو پریشانی یہ ہے کہ اگر عمران منتخب ہو گیا، اور جیسا کہ آپ نے کہا کہ آثار و شواہد یہی بتاتے ہیں کہ عمران خان کی کامیابی تقریباً یقینی ہے، تقریباً ابھی تک اطلاعات کے مطابق وہ ٹاپ پہ ہیں ابھی تک۔ جی ٹاپ پہ ہے، اور ان کو فکر یہی ہے کہ ایک بار جب وہ شخص جس کو انہوں نے حوالات میں بند کیا ہوا ہے، جس کو نظر زندہ کیا ہوا ہے، وہ اگر آکسفورڈ یونیورسٹی جیسی عالمی شہرت یافتہ درسگاہ کا چانسلر ہو جاتا ہے تو پھر دنیا ان کے منہ پر کس طرح سے تھوکے گی، اس کا ان کو اندازہ ہے، اس کا احساس ہے۔ لہذا یہ تمام تر کوششیں یہ کر رہے ہیں کہ اکتوبر سے پہلے یہ اپنی تمام وہ شیطانی حربے استعمال کر کے اپنے مذموم مقاصد حاصل کر لیں، جو حاصل کرنا ان کی زندگی کا واحد مقصد ہے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ جنرل فیاض کا بھی معاملہ جو ہے وہ چل رہا ہے۔ پھر ابھی آپ نے دیکھا کہ جو پولیس کو جو ڈیالہ کے ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ تھے ان کو پکڑا ہوا ہے، ان کا کچھ پتہ نہیں چل رہا کیا حالت ہے ان کی۔ ان کا بھی ریمانڈ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی 14 دن کے بعد ہم دوبارہ آپ کو بتائیں گے کہ وہ کہاں پہ ہیں، کیسی صورتحال ہے۔ ان کی فیملی کو گھر چھوڑنے کا بھی کہہ دیا گیا ہے کہ اس طرح کی چیزیں چل رہی ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ یہ صرف اور صرف عمران خان کو ٹارگٹ کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے تاکہ ان کو اکتوبر سے پہلے اس میں تو کوئی شبہ ہی نہیں ہے کسانہ صاحب، بلکہ میں اپنے تمام پروگراموں میں جب سے فیض حمید کو پر کورٹ مارشل کرنے کا اعلان ہوا ہے اور ان کو گرفتار کرنے کا اعلان کیا گیا ہے، میں تو مسلسل یہ کہتا آ رہا ہوں کہ فیض حمید تو صرف بہانہ ہے، اصل نشانہ عمران خان ہے۔ اس لیے کہ یہ سول عدالتوں میں عمران خان کے خلاف تمام بیہودہ مقدمات بنا کے دیکھ چکے کہ ان کا نتیجہ کیا نکلتا ہے، ان کا نتیجہ کیا نکلا ہے۔ تو اب ان کی آخری کوشش یہ ہے، آخری حربہ یہ ہے، وہ جرنیلوں کے ہاتھ میں ترب کا آخری پتہ یہ ہے کہ وہ عمران خان کو کسی بہانے سے بھی ملٹری کورٹ کے سامنے کھینچ سکیں، اس پر فوجی عدالت میں مقدمہ چلائیں، اور اس کو کسی طرح سے پاکستانی سیاست سے ہمیشہ کے لیے بے دخل کر دیں۔ لیکن وہ جو میں نے شاید پچھلے پروگرام میں بھی کہا تھا کہ اللہ اپنی کتاب مبین میں صاف بڑی صراحت سے کہہ رہا ہے کہ یہ سب اپنے منصوبے بناتے رہتے ہیں، لیکن آخری منصوبہ ساز، آخری کارساز وہی ہے جو کائنات کا مالک ہے۔ تو اللہ
वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह खैरुल माकरीन, जी अल्लाह खैरुल माकरीन। तो ये अपने अपने दायरों में, और इनके दायरे इंतहाई महदूद है। जितनी इनकी अक्ल महदूद है, जितनी इनकी फिरासत महदूद है, उतने ही इनके दायरे कार भी महदूद है। तो अच्छा, ये आखिर में मैं चाहूंगा, गौरी साहब के टाइम चूंकि कम है, मैं चाहूंगा कि ये बड़ा इंपॉर्टेंट एक टॉपिक है जिसके ऊपर मैं चाहूंगा आपकी जो है ओपिनियन आ जाए। खासतौर पे वो ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स की तरफ बढ़ रहे हैं, और जिस तरीके से ये जजेस की तादाद बढ़ाने की बातें कर रहे हैं, फिर ये मुख्तलिफ चीज़ों से तरीकों से कोशिश कर रहे हैं कि अदलिया के पर काट दिए जाएं ताकि वो किसी काबिल ही ना हो। फिर इसी वजह से तौहीन अदालत का जो कानून है उसको भी बदलने की कोशिश की जा रही है ताकि जो एक डिटरेंट उनके पास है वो भी उनसे छीन लिया जाए। तो फिर जी अदलिया तो बिल्कुल खत्म हो जाएगी, उसका तो कोई रोल ही नहीं बचेगा। नहीं नहीं, ये तो ये तो यही चाहते हैं कि अदलिया के पर पैंच कर दिए जाए। इन्होंने फाइज ईसा जैसे रुसवाए जमाना मुंसिफ को सुप्रीम कोर्ट में ला के बिठाया था, सिर्फ इसी मकसद से कि वो इनकी मनमानी करता रहे और इनके दिल पसंद फैसले करता रहे। ये चाहते थे कि फाइज ईसा की मुद्दत मुलाजमत में तोसी कर दी जाए, किसी तरह से भी वो तोसी की जाए, वो हदफ हासिल कर लिया जाए। उसमें बज़ाहिर वो तो कामयाबी नहीं हो रहा। नहीं हो रही। लेकिन गौरी साहब ये कोशिश अभी भी कर रहे हैं। जी कोशिश अब भी जारी है। और ये जस्टिस मंसूर अली शाह को तो बिल्कुल नहीं फाइज करते। के बाद चीफ जस्टिस नहीं देखना चाहते, इसलिए कि मंसूर अली शाह की जो साख है, उनकी जो शोहरत है, वो ऐसी है कि वो इनको कबूल नहीं एक है। नो नॉनसेंस किस्म के जज हैं वो। जी बिल्कुल बिल्कुल। तो ये जो फॉर्म 47 के हुक्मरान हैं, और इनसे ज़्यादा जो इनके सरपरस्त हैं, वो जो इनकी डोरियां खींचते रहते हैं, वो जो इनको कठपुतलियों की तरह से नचाते रहते हैं, उनकी तमाम तर कोशिश अब भी यही है कि किसी तरह से अदलिया को भी इतना कमज़ोर कर दिया जाए कि वो उज़्वे मुअत्तल होके रह जाए और वो सिर्फ रबर स्टैंपिंग के लिए रह जाए। तो ये तो पाकिस्तान तो को हर तरह से बर्बाद कर रहे हैं। तो इसमें इस पूरी सूरत हाल में जो आपने पूरा सिनेरियो ड्रॉ किया है, उसमें फिर कोई सिल्वर लाइनिंग आपको नजर आती है? क्या सितंबर 8 का जो जलसा है, अगर उसमें लोग जो हैं वो बढ़ चढ़ के हिस्सा लें और अपना रोल प्ले करें, क्या आपको नजर आता है कि इस तरह उससे इसको थ्वाट किया जा सकता है इस पूरी सूरत हाल? कसाना साहब, मैं तो हर नमाज में दुआ मांगता हूँ कि खुदावंदा पाकिस्तानी कौम को, पाकिस्तान के नौजवानों को भी वो जज्बा हुर्रियत, वो खुददारी दे दे, वो गैरत दे दे, वो शर्म दे दे, जो बांग्लादेश के अवाम ने जिस बुनियाद पर एक जालिम हुकूमत को जड़ से उखेड़ के फेंक दिया। ठीक है ना। वो हसीना वाजिद भी तो वहां पर वो अपने आप को मलका समझने लगी थी। वो तो किसी मुदाखलत को या किसी मुखालफत को बर्दाश्त नहीं करती थी। लेकिन किस तरह से अवाम ने अपने जोश, अपने जज्बे और अपनी तामीरी सलाहियतों से एक जालिम हुकूमत को तारों बहुत उखेड़ कर फेंक दिया। तो खुदा करे कि ये जज्बा पाकिस्तानी कौम में भी बेदार हो जाए, पाकिस्तानी नौजवानों को में भी वो गैरत आ जाए। वो जो इकबाल ने दुआ की थी ना टीपू सुल्तान की वसीयत में कि ए ए पीरे कहन रस्म रहे खान कहीं छोड़, मकसूद समझ मेरी नवाए सहरी का, अल्लाह के तेरे जवानों को सलामत दे इनको सबक, खुद शिकनी खुद निगरी का, तू इनको सिखा खारा शिगाफी के तरीके, तू इनको सिखा खारा शिगाफी के तरीके, मगरिब ने सिखाया इन्हें फन शीशा घरी का। तो आमीन। दारू कोई सोच इनकी परेशान नजरी का है, दिल तोड़ गई इनका 2 सदियों की गुलामी, दारू कोई सोच इनकी परेशान नजरी का। पाकिस्तानी कौम ने आज तक वो दारू नहीं पाई
परेशान नजरी के इलाज के लिए, जिसकी दुआ करते करते हकीमुल उम्मत इस दुनिया से चले गए। सही बात है। लेकिन एक चीज मैं आपको बताता चलूं कि मेरी इत्तलात के मुताबिक जो तलबा हैं उनका इजलास होने जा रहा है 31 अगस्त को, और वो एक भरपूर किस्म की जो तहरीक है वो चलाने के लिए बिल्कुल पुरअज़्म नजर आ रहे हैं, और मेरा ख्याल है कि इसी तरह का जो ऐलान है वो सुनेंगे, और उम्मीद है कि इंशाल्लाह आपकी जो ये दुआ है इकबाल की और आपकी भी, तो ये पूरी होगी और पाकिस्तान की जो कौम है वो खड़ी होगी अपने हकूक के लिए। इंशाल्लाह खड़ी होगी, इंशाल्लाह खड़ी होगी। और अल्लाह की रहमत से कभी मायूस नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, बिल्कुल नहीं होना चाहिए। और आखिर में आपका शुक्रिया अदा करते हुए मैं भी एक दुआ आपके साथ शेयर करता हूँ कि मेरी इज्जत के लिए काफी है कि मैं तेरा ही बंदा हूँ, और मेरे फख्र के लिए काफी है कि तू ही मेरा परवरदिगार है। तो बिल्कुल उसी तरह जिस तरह मैं चाहता हूँ, मैं भी उसी तरह चाहता हूँ, मुझे भी उसी तरह बना दे जिस तरह तू चाहता है। वो जो सैयद शुहदा ने दुआ मांगी थी, हाँ, जी, वो जो सैयद शुहदा, हाँ, हुसैन शहीद मजलूम करबला ने दुआ मांगी थी कि तो ये दुआ है, इसके साथ हम इजाजत चाहते हैं, और इंशाल्लाह हमें उम्मीद रखनी चाहिए, जैसे आपने कहा कि हमें मायूस नहीं होना है, हमें अपना जो रोल है वो प्ले करते चले जाना है, और सीधे रास्ते पे हमें अपने आप को अल्लाह ताला कायम रखे, और इसी तरह जो नौजवान हैं उनको भी अल्लाह ताला हिदायत दे और उनको भी आगे लेके आने की तो। आमीन आमीन, सब बहुत शुक्रिया, इंशाल्लाह जल्दी मुलाकात होगी जी। थैंक यू वेरी मच गौरी साहब। अस्सलाम वालेकुम। इंशाल्लाह।